अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं तारिक बज़मी और आज बात करेंगे गुज़िश्ता रोज़ होने वाले जो जलसा था उसकी। ख़ुसूसन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ हमेशा से अपना सानी नहीं रखती गैदरिंग कलेक्ट करने में। बहुत बड़ी तादाद में लोग पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के साथ यानी इमरान खान के साथ हैं। इमरान खान की बात की है मैंने, तहरीक-ए-इंसाफ़ में लोग इसीलिए क्योंकि वहाँ पे चेयरमैन जो हैं वो इमरान खान हैं और उनकी ज़ात पर बेपनाह एतमाद होता चला जा रहा है पब्लिक को। एक आम तासुर ये था कि जो पिछले दिनों में यके बाद दीगरे मामलात सामने आए पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के लोगों की जानिब से और बिलखुसूस जो शहबाज गिल की स्टेटमेंट थी उसके बाद जो है वो लोग काफ़ी मुतनफ़र हुए होंगे और लोग जो हैं वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिए को इतना ज़्यादा कबूल नहीं करेंगे। लेकिन जो हॉकी ग्राउंड का जलसा है जो गुज़िश्ता रोज़ रूनुमा हुआ उसमें लोगों ने ये साबित किया कि लोग आज भी इमरान खान साहब के साथ हैं। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की बढ़ती हुई पॉपुलैरिटी और इमरान खान साहब के बढ़ते हुए करिश्मा की वजह से लोग जो हैं वो इमरान खान के साथ हैं। हालांकि 3.5 साल में इमरान खान साहब की जो हुकूमत रही थी उससे ग्राफ काफ़ी नीचे आ रहा था और जब 3.5 साल पूरे हुए रजीम चेंज हुआ तो उसके बाद गो के रजीम चेंज उस तरीके से हुआ जो आइन में मौजूद है। आइनी तब्दीली जब आई और हुकूमत बदली तो उसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ का ग्राफ जो है वो ऊपर की तरफ जाने लगा और आज भी आलम यह है कि लोग इमरान खान को प्राइम मिनिस्टर देखना चाहते हैं। लोग इमरान खान से ये तवक्को रखते हैं कि वो अभी भी आएगा और तब्दीली लाएगा और इमरान खान साहब भी इस मामले में हकीकी आज़ादी का अलम लेकर जो है वो इस वक्त निकले हुए हैं। गुज़िश्ता रोज़ जलसे में पेश आने वाले जो वाक़यात हैं उसमें देखिए कि स्टेडियम एक तो खचाखच भरा हुआ था। इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के जो वर्कर हैं, जो सपोर्टर हैं और जितनी बड़ी तादाद में लोग वहाँ पर मौजूद थे, एक ख़ासा प्रेशर जो है वो बिल्टअप किया हुआ है। इमरान खान की पार्टी पहले प्रेशर ग्रुप बनी और उसके बाद जो है एक अच्छी भरपूर अपोजिशन की और अब इमरान खान जो है वो लगता है कि जिस तरह से दोबारा हुकूमत में आएंगे। एक ऑडियो कुछ अर्सा पहले लीक हुई थी जिसमें बाकायदा तौर पर जो आर्मी चीफ की इंस्ट्रक्शंस थी, जो डायरेक्शन थी, जो बातचीत थी कोर कमांडर से वो लीक हुई थी जिसमें आर्मी चीफ की जानिब से द्रोग बरगर्दन रावी के उसको कई लोगों ने सीनियर जर्नलिस्ट ने भी ट्वीट किया था। इसका मतलब है उसमें कुछ सदाकत है जिसमें कहा गया था आर्मी चीफ की जानिब से कि अगर वो अक्सरियती राय लेके आते हैं, अगर अक्सरियत लेके आते हैं तो उसके बाद उनको वेलकम किया जाएगा ऐवान वज़ीर आज़म में। तो इसमें तो कोई दो राय नहीं है। फ़ौज उस जगह पर खड़ी होगी जिस जगह पर अक्सरियत खड़ी होगी, अवाम जिस जगह पर खड़ी होगी। ये जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया है या इस किस्म का बयानिया हर पार्टी रखे हुए है। एक बिलखुसूस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है कि जिसके बयानिए में थोड़ी बहुत लचक नहीं आती, इस हवाले से उसको बाएं बाजू की जमात ही कंसिडर किया जाता है। बाकी तमाम जमातें बिलखुसूस मुस्लिम लीग नून भी पहले इस बयानिए पर मौजूद थी और वो पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रही थी, बाकायदा नाम लेकर प्रोपेगेट किया जा रहा था सारी सूरत हाल को। तो अब जो है वो इमरान खान साहब ने कुछ अर्सा पहले किया, लेकिन कुछ इसमें फ़र्क भी आया कि इन्होंने कुछ ज़्यादा इस्टेब्लिशमेंट को जो है वो नाराज़ किया और फ़ौज के ख़िलाफ़ जो है वो काफ़ी ज़ुबान दराजी हुई। अब शहबाज गिल को जिस तरीके से आइसोलेट किया पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ ने, उससे लगता है यही है कि इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ इस किस्म का बयानिया नहीं रखते कि फ़ौज को ललकारें, अपनी पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बयान दें। उसके बाद इमरान खान साहब ने उसके बारे में बात भी की और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ जो है वो ये बयानिया नहीं रखती और इसको सपोर्ट भी नहीं करती कि आप फ़ौज के ख़िलाफ़ बयान दें। तो उसके बाद थोड़ा डेंट जो है वो उसको क्लियर किया गया और रेनोवेट किया गया। अब देखते हैं कि आने वाले वक्त में क्या होने जा रहा है। बहरहाल जो क्राइम बताते हैं, जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, वो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के हक़ में है। इस वक्त देखिए कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की जो पॉपुलैरिटी का ग्राफ है वो हुकूमत करते हुए नीचे आ रहा था, लेकिन जैसे ही खान फिर अपोजिशन में आए तो उसके बाद अब ये बिल्कुल अप जा रहा है, ऊपर जा रहा है। और नाक़दीन जो मेरे जैसे नाक़दीन हैं जो ख़ुसूसन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की पॉलिसियों से मुकम्मल तौर पर मुत्तफ़िक़ नहीं होते, जहाँ पर इख्तिलाफ़ करने की गुंजाइश हो इख्तिलाफ़ भी करते हैं और जहाँ पर सपोर्ट की ज़रूरत हो वहाँ पे हम सपोर्ट भी करते हैं कि इमरान खान का बयानिया ठीक है। अब ये होने जा रहा है कि इमरान खान साहब की जो पॉपुलैरिटी है उसको देखते हुए ज़ाहिर है तमाम इदारे इसको मॉनिटर करते हैं, एजेंसीज़ भी मॉनिटर कर रही हैं और इस हवाले से एक नया ब्रेक थ्रू होगा और ये ब्रेक थ्रू बहुत जल्द आप देखेंगे कि इमरान खान साहब के इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात मामूल पर आएंगे जैसे पहले थे। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ ने जिस तरीके की हुकूमत की और जिस तरीके से इनको सपोर्ट मिली, इतनी आज तक 70 सालों में किसी भी जमात को इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, फ़ौज की जानिब से जो है वो सपोर्ट नहीं मिली। ज़ाहिर है फ़ौज उस बयानिए को सपोर्ट करती है और उस हुकूमत को सपोर्ट करती है जो आइन और कानून के साथ चलती है
اور ان کی پسند ناپسند نہیں ہوتی بلکہ عوام کی اکثریت جس کے ساتھ ہو جائے فوج اس کے ساتھ ہوتی ہے اور اس کے بعد لیڈر پہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ وہ کس حد تک جو ہے وہ آئین اور قانون کو لے کے چلتا، آئین توڑتا ہے یا قانون توڑتا ہے یا نہیں توڑتا، اور اپنی پارٹی کو کس طریقے سے آگے بڑھاتا ہے۔ اس جلسے میں جو خاص بات ہوئی ہے وہ رانا ثناء اللہ کے حوالے سے ہوئی ہے، عطا تارڑ کے حوالے سے ہوئی ہے اور غلاموں کے حوالے سے ہوئی ہے۔ یہ جو بار بار ذکر کیا جاتا ہے کہ ہم غلام نہیں ہیں، اس سے جو کل سپیچ سن کے میری سمجھ میں آیا وہ یہ کہ ہم جاگیرداروں کے غلام نہیں ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہم موجودہ حکومت کے غلام نہیں ہیں کہ حکومت جو اچھا برا کام کرے وہ ٹھیک ہے۔ یہ باتیں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نے اپنے ورکر کے لیے بھی کہی ہیں، اور ایک دفعہ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ مجھے خوشی ہوگی کہ جب کوئی ورکر یہ کہے گا کہ عمران خان صاحب آپ نے یہ غلط کیا، اس میں ایک عام آدمی بھی بولے گا، دور عمر فاروق کی یاد جو ہے وہ تازہ ہو جائے گی، کیونکہ ریاست مدینہ کی بات ہوتی ہے نا، تو اس میں مجھے بھی خوشی ہوگی جب عمران خان صاحب جو ہے وہ اس حوالے سے اس پر عمل بھی کریں گے کہ جب ان کی حکومت کو غلط کام کرے گی تو عام ورکر جو ہے وہ بھی کہہ سکے گا کہ آپ نے غلط کیا۔ تو جتنے بھی پولیٹیکل ورکرز ہیں، جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، ان سب میں جو چارج کراؤڈ اس وقت ہوتا ہے نا وہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے۔ جو اہلیت رکھتا ہے کہ پورے پاکستان کو بلاک کر دیا جائے وہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے۔ ایک زمانہ تھا، ہم نے تو وہ زمانہ نہیں دیکھا، کہا جاتا ہے کہ بھٹو کے دور میں پیپلز پارٹی کا جو جیالہ ورڈ ہے اسی لیے مارز وجود میں آیا تھا کہ وہ لوگ بھٹو کی کال کا ویٹ کرتے تھے اور بھٹو جو کہتے تھے وہ کر لیتے تھے، لیکن بھٹو نے کوئی آئین اور قانون کے خلاف بات نہیں کی۔ اسی طرح عمران خان سے یہ توقع رکھی جاتی ہے کہ عمران خان صاحب بھی اسی قسم کی کوئی بات نہ کریں، اور عمران خان کے ساتھ عوام اس صورت میں جڑی رہتی ہے کہ جب وہ پاکستان میں تبدیلی کی بات کرتے ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب آئیں اور تبدیلی لے کے آئیں۔ 3.5 سال میں تو کچھ تبدیل نہیں ہوا تھا، لیکن اب آنے والے وقت میں کچھ ایسا لگ رہا ہے کہ عمران خان نے اپنی ماضی کی غلطیوں سے بڑا سبق سیکھا ہے۔ ایک تو سب سے بڑا سبق ضمنی انتخابات میں نظر آتا ہے کہ جب 20 حلقوں میں انتخابات تھے تو اس میں زیادہ تر جو ٹکٹس تھیں وہ حقداروں کو دی گئیں، وہ ووٹرز تھے، وہ سپورٹرز تھے کہ جو نیچے سے اوپر آئے تھے، اور اس بات کی مجھے دلی طور پر خوشی ہوئی تھی کہ کوئی ایک ایسی پارٹی ہے کہ جو اپنے ورکرز کو سیریس لیتی ہے، اپنے ورکرز کو سنجیدہ لیتی ہے، لوٹوں کو ٹکٹ نہیں دے رہی، ایسے لوگوں کو ٹکٹ نہیں دے رہی کہ جو پہلے کام کر چکے ہیں یا جو پہلے پارٹیز تبدیل کر چکے ہیں یا چلے ہوئے کارتوس ہیں، پرانے لوگ نہیں ہیں بلکہ نئے لوگوں کو ٹکٹس دی ہیں۔ اور ایک انٹرویو میں بھی عمران خان صاحب نے یہ بات کی ہے کہ انہوں نے ماضی کی غلطیوں سے بہت سیکھا ہے۔ ممکن ہے کہ 3.5 سال میں جو ہوتا رہا عمران خان صاحب جو کرتے رہے اس کو وہ ٹھیک سے مانیٹر نہیں کر پائے، یا پھر کچھ غلطیاں سرزد ہو گئیں، ہر کسی سے ہو جاتی ہیں، تو عمران خان صاحب سے بھی وہ غلطیاں ہوئی ہیں۔ اب کچھ ایسا لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے اپنی ماضی کی غلطیوں سے سیکھ کر جو ہے وہ آگے بڑھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس میں سب سے بڑی غلطی تو اب کل والے جلسے میں جو تھوڑی زبان بھی کنٹرول میں نظر آئی، حضرت علی کا بھی قول ہے نا کہ انسان کی قابلیت اس کی زبان کے نیچے پوشیدہ ہے، تو لگتا یہ ہے کہ عمران خان صاحب بہت کچھ سیکھ چکے ہیں، اور عمران خان صاحب جو ہے وہ اس وقت اپنی غلطیوں سے سیکھتے ہوئے اس قوم کو جو ہے وہ حقیقی آزادی کی طرف لے کے جا رہے ہیں، جو ان کا موٹو بھی ہے، موٹو ہے تبدیلی اور حقیقی آزادی۔ تو میں تو اس بات کو بالکل سپورٹ کرتا ہوں کہ اگر اس قسم کی بات ہوتی ہے اور عمران خان صاحب لے کے آتے ہیں اور باقاعدہ ایک میدان میں جمہوری طریقے سے مقابلہ کرتے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کا، پاکستان پیپلز پارٹی کا یا دیگر سیاسی جماعتوں کا، اور اس کے بعد اقتدار میں آتے ہیں، تو یقیناً جو وہ ایک اچھی علامت ہوگی۔ بہرحال کل کا جلسہ ایک بہت بڑا برانڈ تھا، بہت بڑا چارج کراؤڈ تھا عمران خان صاحب کے پاس ہمیشہ کی طرح۔ تو اب دیکھنا یہ کہ عمران خان صاحب آنے والے وقت میں کیا کرتے ہیں، کیا پارٹی پالیسی رکھتے ہیں، اور کس طریقے سے اس روڈ میپ کو فالو کرتے ہوئے اپنی پارٹی کو لے کر چلتے ہیں اور اقتدار میں کیسے پہنچتے ہیں۔ طارق بزمی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔